साल की कठपुतली राज के बाद पाकिस्तान में जमहूरियत का जनाजा निकाला गया है। पाकिस्तान का मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया गया है। फौरन इस्तीफ़ा दे तो ना हमारा एहतजाज की ज़रूरत पड़ेगा। इस हुकूमत के ख़िलाफ़ मुहिम चलाएं, जमहूरी हथियार अपनाएं, ताकि हम वो पाकिस्तान कायम कर सकते हैं जो कायदे आज़म ने वादा किया था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का राय ये है कि हम जल्द से जल्द साफ और शफाफ इलेक्शंस चाहते हैं। हमारा हदफ इमरान खान है, इदारे गैर जानिबदार हैं तो कठपुतली घर चला जाएगा। गैर जमहूरी हुकूमत पर जमहूरी हथियार इस्तेमाल करेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी के वज़ीर आज़म पर वार, बोले इमरान खान इस्तीफ़ा दें, हमारे एहतजाज और अदम एतमाद की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नालायक हुकूमत को हटाने तक चैन से नहीं बैठेंगे। जल्द अज जल्द इंतखाबात चाहते हैं। जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का असूली फैसला पीडीएम ने किया है, उसके बारे में भी जो हमारी जो होमवर्क है उसके बारे में हमने गुफ्तगू की है और इसके ऊपर मुकम्मल इत्तफाक और यकसुई है। अदम एतमाद की तहरीक कब आएगी? शहबाज शरीफ ने आज भी ना बताया। कहते हैं तहरीक अदम एतमाद पर मुकम्मल इत्तफाक और यकसुई है, पूरी तैयारी के साथ मैदान में आएंगे। नाअहल हुक्मरानों का जाना नागुज़ीर हो चुका। सरदार अख्तर मेंगल बोले पीडीएम ने काफ़ी हद तक होमवर्क मुकम्मल कर लिया। बलूचिस्तान का मसला सियासी तौर पर हल करना चाहिए। नेशनल पार्टी के सरबराह ने लाहौर में शहबाज शरीफ से मुलाकात की। तमाम उन पार्टियों की जो पीडीएम का हिस्सा हैं उन्होंने अपना जब होमवर्क कंप्लीट कर लिया, और किसी हद तक मैं समझूंगा कि हमारा होमवर्क कंप्लीट हो भी चुका है, तो फिर इसको अमली जामा पहनाया जाएगा। बलूचिस्तान के उन इश्यूज़ को जो है सियासी बुनियादों पर हल करने की कोशिश की जाए। बलूचिस्तान का मसला रोज़ अव्वल से सियासी था और उसको जो है सियासी लोगों के ज़रिए से हल करना मुनासिब होगा। कॉफ लीग सबकी तवज्जो का मरकज़। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी भी चौधरी बरादरान से मिलने पहुंच गए। सियासी सूरत हाल और अपोजिशन की अदम एतमाद की तहरीक पर गुफ्तगू। चौधरी परवेज इलाही ने कहा अवाम ने हुकूमत को 5 साल का मैंडेट दिया है, पार्लिमानी रिवायात को पामाल नहीं होने देंगे। मियां नवाज शरीफ का बयानिया और मियां नवाज शरीफ का मौक़िफ़ जो है वो कामयाब नज़र आ रहा है, क्योंकि मियां नवाज शरीफ का ये मौक़िफ़ था, उनका ये बयानिया था कि सियासत सियासतदानों को करनी चाहिए और सियासत जो है वो सियासी जमातों को करनी चाहिए। अशारे आना जो है वो भी जो है वो नापैद हो चुके। आज की सूरत हाल में अदम एतमाद की तहरीक की कामयाबी के बाद इस मुल्क के वज़ीर आज़म का फैसला मियां नवाज शरीफ करेगा। इमरान खान ने असम्बलियां तोड़ने की समरी पर दस्तखत कर दिए। राना सनाउल्लाह का बड़ा दावा, कहने लगे अदम एतमाद की कामयाबी के बाद वज़ीर आज़म और वज़ीर आला का फैसला नवाज शरीफ करेंगे। फ़ोन और इशारे आना बंद हो गए, मिस कॉलें भी नहीं आ रही। नवाज शरीफ का बयानिया और मौक़िफ़ कामयाब नजर आ रहा है। जहांगीर तरीन की तबीयत नासाज, इलाज के लिए एयर एम्बुलेंस के जरिए लंदन चले गए। लंदन रवानगी से पहले जहांगीर तरीन सी का वज़ीर आज़म से टेलीफोनिक राबता, खैरियत दरियाफ्त की, जल्द सेहतयाबी की दुआ। वज़ीर आज़म और जहांगीर तरीन के दरमियान 2 साल में पहला राबता हुआ। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का भी जहांगीर तरीन के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। खाना है ना पैसे ना ही महफूज ठिकाना। जंग ज़दा यूक्रेन में फंसे पाकिस्तानियों को जान के लाले पड़ गए। पाकिस्तानी शहरियों और तलबा पर एक एक लम्हा भारी। तलबा और तालिबात की मुल्क वापसी के लिए दुहाइयां। यूक्रेन में पाकिस्तानी सफारत खाने के दावे मुस्तरद कर दिए। बंकर में बंद तालिबा मीशा हुकूमत पर फट पड़ी। वो जो है हमारे बेटे शामिर से रब्ता हुआ था। इतना लोग हैं, इतना परेशानी में मुब्तला इस जंग की वजह से। ना कोई खाने की चीज़ मिल रही है, ना कोई रिहाइश का मकान मिल रहा है। हुकूमत को चाहिए कि इसका जल्द अज जल्द इंतज़ाम करे ताकि हमारे बच्चे बखैर आफियत अपने घर वापस लौट सकें। जिस इलाके में रह रहा था कीफ में, उसके सामने ही ब्लास्टिंग वगैरह हुई है और वो परेशान है, ना वो रह सक रहे हैं वहाँ पे, ना सो सक रहे हैं, कुछ भी नहीं है। और हमारा हुकूमत से मुतालबा है कि उनको
کوئی سہولت فراہم کی جائے. ٹرین اسٹیشن پر ہوں، اس کو جگہ بھی معلوم نہیں ہے، ابھی نیا نیا گیا تھا نا، اور وہ کہہ رہا تھا کہ ہم بہت پریشان ہیں، ہمارے پاس پیسے بھی نہیں ہے. میں حکومت سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ میرا بھائی صرف نہیں ہے، اور بھی پاکستانی اسٹوڈنٹ ہیں جو تقریباً 3000، ان کو بحفاظت یوکرین سے نکالیں. یوکرین میں محصور طلبہ کے والدین بچوں کے لیے پریشان. ٹنڈوالا یار کے طالب علم راج کمار کے والدین بیٹے سے رابطہ نہ ہونے پر غم سے نڈھال. تخت بھائی کے مہران خان کے گھر والے اپنے پیارے کی جلد واپسی کے منتظر. دادو کے محمد سمیر کے لیے بھی ورثاء نے حکومت سے فوری اقدامات کا مطالبہ کر دیا. یوکرین پر روسی حملے کا تیسرا روز کیف لڑائی کا مرکز بن گیا. زوردار دھماکوں اور گولیوں کی آوازیں. روسی فوج نے میلیٹوپول شہر اور ہائیڈرو الیکٹرک پاور پلانٹ پر قبضہ کر لیا. 821 فوجی اہداف تباہ کرنے کا دعویٰ. سومی شہر کی سڑکوں پر خوفناک لڑائی. یوکرین کا 3500 روسی فوجی ہلاک، جبکہ 14 طیارے، 8 ہیلی کاپٹر، 102 ٹینک تباہ کرنے کا دعویٰ. سابق یوکرینی صدر پیٹرو پوروشینکو اپنی رائفل اٹھا کر سڑک پر نکل آئے. یوکرینی خاتون روسی فوجیوں کے سامنے ڈٹ گئی. روسی فورسز نے ٹینک شہری کی گاڑی پر چڑھا دیا. ہتھیاروں کی ضرورت ہے، کیف سے نکلنے کے لیے فلائٹ کی نہیں. یوکرینی صدر نے ملک چھوڑنے کی امریکی پیشکش ٹھکرا دی. کہا کیف پر بڑے حملے کا خدشہ ہے، آخری وقت تک آزادی کا دفاع کریں گے. آج رات بہت مشکل ہوگی لیکن صبح ضرور آئے گی. یوکرینی صدر کا فرانسیسی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ. فرانسیسی صدر نے کہا کہ دنیا یوکرین میں لمبی جنگ کے لیے تیار رہے. 11 votes in favor, 1 vote against, 3 abstentions. روس نے یوکرین کے خلاف جنگ روکنے کی قرارداد ویٹو کر دی. سلامتی کونسل کے 15 میں سے 11 ارکان نے قرارداد کے حق میں ووٹ دیا. چین، بھارت اور متحدہ عرب امارات نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا. سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ انٹونیو گوتریس کہتے ہیں کہ روسی فوجیوں کو بیرکس میں واپس جانا چاہیے. امن کو ایک اور موقع دینا چاہیے. ہمیں ہمت نہیں ہارنی چاہیے. نیٹو کا یوکرین کے لیے فضائی دفاعی نظام اور ہتھیاروں کا اعلان. امریکہ کی یوکرین کے لیے $600 ملین سیکیورٹی امداد. یوکرین نے IMF سے ہنگامی مالی امداد کی اپیل کر دی. جرمنی، پولینڈ، لیتھوینیا کی روس پر پابندیاں لگانے کے لیے مشاورت. فیس بک، انسٹاگرام اور واٹس ایپ پر روسی سرکاری میڈیا کے اشتہارات بند کر دیے گئے. شہباز شریف دور کا ایک اور منصوبہ کامیاب قرار. حکومتی ادارے DGM&E نے خادم پنجاب اجالا پروگرام کو کامیاب قرار دے دیا. شہباز دور میں بجلی سے محروم اسکولوں کے لیے شمسی توانائی کا منصوبہ شروع کیا گیا تھا. کسانوں کے لیے اچھی اور عوام کے لیے بری خبر. پنجاب کابینہ نے گندم کی امدادی قیمت 1950 سے بڑھا کر 2200 روپے فی من کر دی. گندم کی امدادی قیمت بڑھنے سے آٹا بھی مہنگا ہو جائے گا. آٹے کی قیمت 64 روپے فی کلو تک جا پہنچے گی. کراچی کے یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی مہنگائی کا ریلا. تیل اور گھی کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ. 315 روپے والا آئل اور گھی 390 روپے کلو ہو گیا. 330 روپے میں فروخت ہونے والا آئل اور گھی 402 روپے کلو تک جا پہنچا. کون ہوگا PSL 7 کا چیمپئن؟ فیصلہ کل ہوگا. بڑے میچ سے پہلے ٹیموں کی بڑی تیاری. لاہور قلندرز اور ملتان سلطانز کی LCCA گراؤنڈ میں پریکٹس. باغ جناح قائد اعظم لائبریری میں ٹرافی کا فوٹو شوٹ. فائنل میں پہنچنے والی دونوں ٹیموں کے کپتانوں کی شرکت. ٹرافی کے ساتھ تصاویر بنوائیں. 3 کپتان بیٹھے ہیں. کسی کو ٹکٹ آیا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں ٹکٹیں بہت ہیں جتنی آپ ہیں. پریس نہیں حالی تک کو کھلے جتوں آنی. وہ ڈائیو کی ہیں. یہ کلمہ چوک صاحب سے لے گئے. more than 80 ٹکٹس مجھے آئے نا. 80 yes more than 80 ٹکٹس. more than وہ ہاسپٹالٹی باکسز کے بھی تھے، دوسرے بھی تھے، اور انہی لوگوں نے دوستوں نے دی اپنے جو تھے. دھیان سے اگر بھائی واپس گھر بھی جانا آپ. PSL ہنگامہ میں فائنل کی ٹکٹیں نہ ملنے پر دلچسپ تبصرے. ٹکٹیں بہت ہیں مگر ڈائیو کی مصباح الحق کا طنز. ٹکٹیں ہیں مگر پرنٹنگ پریس بند ہے. سلیم ملک کا شگوفہ. عامر ملک نے کہا کہ انہیں 80 ٹکٹیں بھیجی گئیں، جس پر مصباح الحق بولے کہ عامر بھائی دھیان سے گھر بھی جانا ہے.
اور بہار رنگوں کا تہوار، ملتان کالج آف آرٹس میں بہار کے رنگ بکھر گئے۔ تصویری نمائش میں کیلیگرافی، فوٹوگرافی، پینٹنگ اور سکیچز کے نمونے پیش، رنگ، خوشبو، بہار اور جذبات کا اظہار۔